यूनिवर्सिटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके। खबरनामे का आगाज़ करते हैं इस अहम खबर से कि GHQ में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। शुरका ने आलमी और इलाकाई और दाखिली सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया है। DGISPR के मुताबिक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में शुरका ने पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर इजहार इत्मीनान किया। मशरक़ी सरहद खुसूसन लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल भी ज़ेर गौर आई। पाकिस्तान भारत DGMOs के फायरबंदी इत्तफाक के बाद की सूरत हाल पर भी गौर हुआ। शुरका ने कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत के लिए जद्दोजहद पर मुकम्मल इजहार यकजहती किया। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में खैबर पख्तूनख्वा में जम किए जाने वाले इजला में सिक्योरिटी की सूरत हाल भी ज़ेर गौर आई। अफगान अमन अमल में पेश रफ्त पर भी इजहार इत्मीनान किया गया। शुरका को दोस्त ममालिक से फौजी ताल्लुकात से मुतालिक भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि कोरोना के बायस आलमी मईशत खसूसन तरक्की पजीर ममालिक को शदीद नुकसान पहुंचा। करोड़ों लोग मकरूज हो गए। वज़ीर-ए-आज़म ने D8 वर्चुअल सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि कोई मुल्क तन्हा कोरोना का मुकाबला नहीं कर सकता। एक दूसरे का साथ देना जरूरी है और तरजीही बुनियादों पर इक़दामात करना होंगे। With cost of transportation and communications improving due to innovations, the D8 members must partner to keep pace with the logistics and global supply chains. Secondly, the D8 should brainstorm ideas to insulate its members from disruptions in labor markets due to technology and innovations. As automation substitutes for labor across the world, the labor-intensive economies of D8 face challenges of unemployment and social disruption. Thirdly, the D8 should call for COVID vaccine to be treated as a global public good, ensure equity, affordability, enhance production, and timely supply to save lives. We must push back against vaccine nationalism and undue export restrictions. The global vaccine manufacturing companies must either speed up production or share their technology and expertise with developing countries for adequate vaccine supply. Excellencies, 23 years ago, a shared vision motivated our countries to establish D8 to improve member states' position in global economy, diversify and create new opportunities in trade relations, enhance participation in आगे बढ़ते हुए आपको एक और अहम खबर से आगाह करें कि बेघर अफराद के लिए हुकूमत का शानदार इकदाम। वज़ीर-ए-आज़म ने फराश टाउन अपार्टमेंट्स मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि 2 साल में लोगों को घर फराहम कर देंगे। कर्जों के लिए बैंक भी तैयार हैं, स्कीमें भी लॉन्च हो रही हैं। 2000 फ्लैट्स उस तबके को मिल रहे हैं जो अपने घर का तस्वुर नहीं कर सकता था। गुज़िश्ता हुकूमतों में बदकिस्मती से ऐसे कर्जे ले लिए गए जिनसे मजीद कर्जे चढ़ रहे हैं। स्कीम के तहत जो वो किराया देते थे और जो देते हैं उसी किराए के अंदर उनके वो घर के मालिक बन जाएंगे। यानी वो किराया किस्तें चली जाएंगी जिन किस्तों के जरिए उनके पास वो मालिक बनेंगे घरों की। और ये सबसे ज्यादा एक, जिस तरह शेख रशीद ने कहा कि वो जो वेल्डर है, जो मैकेनिक है, जो मजदूर हैं, बल्कि हम किसानों के लिए भी कर रहे हैं, जो पेरी अर्बन हाउसिंग है वो इंशाल्लाह चंद दिनों में मैं कर रहा हूं। तो ये सारा वो तबका है जिसके पास कैश नहीं था घर बनाने के लिए, अब उसके लिए ये सारी स्कीम्स हैं। और 2000 उन लोगों के लिए जो नया पाकिस्तान हाउसिंग का फायदा उठाते हुए, क्योंकि 3 लाख हर घर पे सब्सिडी देती है गवर्नमेंट, तो इसका मतलब कि वो कर्जे की किस्त कम हो जाती है। और उसके अलावा जो 600 घर आप कच्ची आबादियों को दे रहे हैं, मैं CDO को खास तौर पर इसके लिए खराज तहसीन पेश करता हूं, क्योंकि अब तक कच्ची आबादी के लोगों के लिए कभी किसी ने नहीं सोचा और कच्ची आबादियां बढ़ती जा रही हैं। कच्ची आबादियां क्यों बनती हैं? क्योंकि पैसा ही नहीं होता लोगों को घर बनाने के लिए, तो फिर ये कच्ची आबादियां बन जाती हैं। और कराची में तो तकरीबन 40% कच्ची आबादी अब हो गई है, और यहां भी इस्लामाबाद के अंदर। लिहाजा
یہ جو 600 گھر آپ کچی آبادی کے لوگوں کو دے رہے ہیں یہ بھی ایک شروعات ہے. انشاءاللہ میری وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ 2017 کی مردم شماری پر چاروں صوبوں کو تحفظات ہیں. نئی مردم شماری کا اعلان کیا جائے. کہا کہ ٹیکسوں کی وصولیوں کا سارا نظام وفاقی حکومت کے پاس ہے. وفاق ریونیو کلیکٹ نہیں کر سکتا تو ہمارے حوالے کر دے. ہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ 2017 کی مردم شماری پر چاروں صوبوں کو تحفظات ہیں، اس لیے نئی مردم شماری کا اعلان کیا جائے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ٹیکسوں کی وصولیوں کا سارا نظام وفاقی حکومت کے پاس ہے. وفاق ریونیو کلیکٹ نہیں کر سکتا تو ہمارے حوالے کر دے. ایشوز بالکل ہیں. ٹرانسپورٹ کے لیے ہمارے پلانز تو سارے بنے ہوئے ہیں. اب وہ جو بھی کہیں میں وہ بھی پھر بلیم گیم شروع ہو جائے گا. مجھے ذرا یہ تو بتائیں پچھلے 3 سال میں 3 سال ہو گئے نا ماشاءاللہ اس حکومت کو. ان 13 سال میں یہ 3 سال ان کے بھی ہیں نا جو وفاقی حکومت تھی. انہوں نے صوبوں کو دیا کیا ہے؟ صوبوں سے چھیننے کے پیچھے پڑے ہوئے. اس وقت بھی 3 سال سے ان کی ریونیوز میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. جو ریونیوز یہ کلیکٹ کرتے ہیں، آج بھی میری صبح ایک میٹنگ تھی اور میں نے یہ کہا کہ جی یہ ریونیو کلیکٹ نہیں کر سکتے، آپ سیلز ٹیکس جو یہ کلیکٹ کرتے ہیں وہ بھی ہمارے حوالے کریں، ہم اس سے ہم کریں گے. تو ایشوز یہ ہیں. باقی پلانز کراچی شہر کے لیے اور پلانز کے ساتھ وہ ایڈوانس سٹیج پہ ہماری اس ایریا کے لیے یلو لائن جو پہلے ہم چائنیز کے ساتھ کر رہے تھے اوارڈ بھی ہو گئی تھی، کسی وجہ سے وہ آگے کمپلیٹ نہیں کر سکے. اب ورلڈ بینک کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں وہ ایک ایڈوانس سٹیج پہ. جو ریڈ لائن کا منصوبہ ہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ وہ بھی ایک ایڈوانس سٹیج پہ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہوں گے. میں بالکل مانتا ہوں کہ ان میں دیر ہوئی، لیکن جو ریسورسز ریکوائرڈ ہے اور جو کلیکٹ کر کے فیڈرل گورنمنٹ، اس لیے ہمارا 85% کے قریب ریونیو فیڈرل گورنمنٹ کو کلیکٹ کر کے دینا، سارے ٹیکسز کی وصولی ان کے پاس ہے. لیکن پچھلے 3 سال میں 0% گروتھ کی وجہ سے ہمارے سارے منصوبے ڈیلے ہو گئے. جہانگیر ترین صاحب کا میں نے کوئی سٹیٹمنٹ دیکھا ہے، وہ کچھ کہہ رہے ہیں ابھی تک انہیں شاید امید کچھ ہے لیکن وہ زیادہ دن رہے گی نہیں، پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اسحاق ڈار اور چودھری نثار علی خان کی رکنیت ختم کرنے کا معاملہ. کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی نے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم منظور کر لی ہے. آرڈیننس کے مطابق منتخب نمائندہ 60 دنوں کے اندر حلف نہ لے تو نشست خالی ہو جائے گی. آرڈیننس جاری ہونے کے بعد الیکشن کمیشن ایسے نمائندوں کو ڈی نوٹیفائی کر دے گا. چودھری نثار قومی اسمبلی کا الیکشن ہار گئے تھے جبکہ پنجاب اسمبلی کا الیکشن جیت گئے تھے. چودھری نثار نے ابھی تک اسمبلی میں آ کر حلف نہیں لیا اور نہ ہی کبھی اجلاس میں شریک ہوئے. نون لیگ کے سینیٹر اسحاق ڈار بھی سینیٹر تو ہیں لیکن اجلاس میں نہیں آتے. اسحاق ڈار لندن میں مقیم ہیں. سینٹ الیکشن میں بھی انہوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا تھا. وزیر اعظم عمران خان 12 اپریل کو گلگت بلتستان کا دورہ کریں گے. وفاقی وزراء اسد عمر، علی امین گنڈاپور اور سید امین الحق بھی ان کے ہمراہ ہوں گے. موسم کی خرابی کے باعث 5 اپریل کو وزیر اعظم گلگت بلتستان نہیں جا سکے تھے. اب 12 اپریل کو وزیر اعظم عمران خان وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں منعقدہ ہونے والی تقریب شرکت کریں گے. وزیر اعظم کے گلگت بلتستان کابینہ ارکان اور دیگر حکام سے ملاقاتیں بھی شیڈول میں شامل ہیں. وزیر اعظم کو گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کی قانون ساز اسمبلی کی قرارداد پر بریفنگ دی جائے گی. عمران خان گلگت بلتستان کے لیے 275 ارب روپے کے تاریخی پیکج کا بھی اعلان کریں گے. اس کے علاوہ انفراسٹرکچر، سیاحت، توانائی اور سوشل ویلفیئر کے فروغ کے لیے بھی پروگراموں کا بھی فیصلہ کیا جائے گا. گلگت بلتستان کو 3G اور 4G انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کی جائے گی. یوتھ اور ویمن ڈیولپمنٹ پروگرام بھی شروع کیے جائیں گے. نئے گریڈ اسٹیشنز کی تعمیر بھی پیکج میں شامل ہے. عام خبر سے آپ کو آگاہ کریں. اسپیکر قومی اسمبلی کا دورہ ملتوی ہونے پر افغان پارلیمان کے سربراہان نے اسد قیصر کو ٹیلی فون کیا ہے. دورہ ملتوی ہونے کے معاملے پر تبادلہ خیال کیا گیا. اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کا دورہ کابل ملتوی ہونے پر افغان چیئرمین سینٹ فضل ہادی مسلم یار اور اسپیکر بلوچی جرگہ میں میر رحمان رحمانی نے اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کو علیحدہ فون کیا ہے. گفتگو میں اسپیکر اسد قیصر کے دورہ ملتوی ہونے کے معاملے پر گفتگو ہوئی. افغان پارلیمنٹ کے سربراہان کے مطابق پاکستانی وفد کا جہاز سیکیورٹی خدشات کے باعث نہیں اتر سکا. اسپیکر بلوچی جرگہ کا کہنا تھا کہ پاکستانی وفد کی سیکیورٹی ہر چیز پر مقدم ہے
उम्मीद है कि बहुत जल्द पाकिस्तान का पार्लिमानी वफ्द काबुल के दौरे पर आएगा। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर होने पर जल्द अफगानिस्तान आऊँगा। अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान अपना किरदार अदा करता रहेगा। अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात को बहुत इज्जत की निगाह से देखते हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर रमेश कुमार की मुलाकात हुई है। रमेश कुमार ने अक़लियतों के हकूक़ से मुतालिक अदालती अहकामात से वज़ीर आला पंजाब को आगाह किया। वज़ीर आला की अक़लियतों से हकूक़ से मुतालिक अदालती अहकामात पर अमल दरामद की यकीन दहानी सामने आई। वज़ीर आला पंजाब ने अक़लियतों के लिए मुख्तस खाली सीटों की तफसीलात तलब कर ली। अक़लियती नौजवानों को तालीमी इदारों में तमाम मौक़े मैसर हैं। पंजाब में अक़लियती बरादरी के लिए फ़ंड्स मुख्तस किए गए हैं। उस्मान बुज़दार का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक अक़लियतों को तरक्की के मसावी मौक़े फ़राहम कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मजहबी रवादारी और मसावी हुकूक़ पर यकीन रखती है। हायर एजुकेशन कमीशन से मुतालिक अहम खबर से आपको आगाह करें। हायर एजुकेशन कमीशन की खुद मुख्तारी खत्म, तमाम फैसले वजारत तालीम की मंजूरी से मशरूत कर दिए गए हैं। चेयरमैन की तैनाती 2 साल, मेंबरान 4 साल के लिए तैनात होंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने हायर एजुकेशन कमीशन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 की मंजूरी दे दी है, जिसका इत्तलाक 26 मार्च से हो चुका। ऑर्डिनेंस के तहत हायर एजुकेशन कमीशन की खुद मुख्तारी खत्म कर दी गई है। HEC के तमाम फैसले अब वजारत तालीम की मंजूरी से मशरूत होंगे। ऑर्डिनेंस के मुताबिक चेयरमैन HEC की तैनाती 2 साल जबकि मेंबरान की तैनाती 4 साल के लिए होगी। ताहम चेयरमैन और मेंबरान मजीद 1 टर्म भी ले सकेंगे। आगे बढ़ते हुए आपको खबर देंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहते हैं कि अचानक से एक प्लॉट निकलता है और कसीरुल मंजिला इमारत बन जाती है। पूरी इमारत नाले पर खड़ी है। SBCA वाले खुद मिले हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में शाराए कायदीन तजावुजात केस की समाअत हुई। कमिश्नर कराची ने अदालत को बताया कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुताबिक इमारत नाले पर नहीं, जिस पर चीफ जस्टिस कमिश्नर कराची पर बरहम हो गए और कहा कि SBCA को छोड़ें, आपको बराह रास्त हुक्म का मतलब आपको जवाब देना है। आप पूरी इमारत नाले पर खड़ी है, SBCA वाले खुद मिले हुए हैं, क्यों गलत बयानी कर रहे हैं आप। चीफ जस्टिस DG SBCA पर भी बरहम हो गए और कहा कल सुप्रीम कोर्ट की इमारत किसी को दे देंगे आप लोग, कल वज़ीर आला हाउस पर किसी को इमारत बनवा देंगे आप लोग। दुनिया को मालूम है कौन चला रहा है SBCA। हर महीने SBCA में अरबों रुपए जमा होते हैं। सब रजिस्ट्रार ऑफिस SBCA और रेवेन्यू में सबसे ज्यादा पैसा बनाया जाता है। आप कुछ एतराज करेंगे तो आपको हटा दिया जाएगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं कि हुकूमत नौजवान और तालीम दुश्मन पॉलिसियों पर अमल पैरा है। हुक्मरान पाकिस्तान के मुस्तकबिल से ना खेलें। नून लीगी रहनुमा की इस्लामाबाद में फाटा और बलोचिस्तान के तलबा के एहतजाज में शिरकत। कहा साबिक फाटा और बलोचिस्तान के तलबा के लिए मेडिकल कॉलेजेस में सीटें बहाल की जाएं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद बल्दियाती इदारों के नुमाइंदे अपने दफातर से महरूम हैं। पाकिस्तान के स्टूडेंट्स के साथ यकजहती करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। तालीम के मौके फराहम करके इनकी सलाहियत को बेहतर करके इन्हें एजेंट्स ऑफ डेवलपमेंट बनाना था अपने पसमानदा इलाकों के लिए। ये एक बहुत ही इनकलाबी मंसूबा था जिसके तहत हज़ारों और सैकड़ों तलबा और तालबात बेहतरीन तालीम हासिल कर रहे थे। बदकिस्मती से इस हुकूमत ने इन मंसूबों को रोल बैक किया। लाहौर में भी फाटा के स्टूडेंट्स मौसम की शिद्दत के बावजूद गवर्नर हाउस की दीवारों के सामने एहतजाज पे बैठे रहे और किसी हुकूमत के नुमाइंदे ने उनके मुतालबों पे गौर नहीं किया। आज से भूख हड़ताल भी है और आज से इन्होंने ये भी एहतजाज पे बैठे हुए हैं, भूख हड़ताल कर रहे हैं और हुकूमत के कानों पे जूं तक नहीं रेंग रही। मैं हुकूमत को खबरदार करना चाहता हूं
کہ وہ پاکستان کے مستقبل سے کھیلنے سے باز ہے. یہ نوجوان ہمارا مستقبل ہے. فاٹا کے علاقوں نے جتنی تباہی اور بربادی دیکھی ہے، جتنا وہاں پہ دہشت گردی کا نقصان ہوا ہے، پاکستان کے کسی علاقے میں اتنا نقصان. یوسف رضا گیلانی نے صادق سنجرانی کا چیئرمین سینٹ کا الیکشن ایک بار پھر چیلنج کر دیا ہے. یوسف رضا گیلانی نے سنگل بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کر دی. اپوزیشن لیڈر سینٹ یوسف رضا گیلانی نے چیئرمین سینٹ کے الیکشن کے خلاف سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی ہے. یوسف رضا گیلانی نے اپیل میں موقف اپنایا ہے کہ صادق سنجرانی کو عہدے سے ہٹا کر مجھے کامیاب چیئرمین سینٹ قرار دیا جائے. 7 ووٹ مسترد کرنے کے پریزائڈنگ افسر کے فیصلے کو بھی کالعدم قرار دیا جائے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے. حلقہ NA-75 میں ضمنی انتخابات کے لیے تعینات پریزائڈنگ افسران کے لیے اسمارٹ فون لازمی قرار دے دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تمام پریزائڈنگ افسران اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران کو موبائل پر اپنی لوکیشن آن رکھنے کی ہدایت کی ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ تمام پریزائڈنگ افسران پولنگ اسٹیشنز پر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں فارم 45 کی تصویر لیں گے. پریزائڈنگ افسران فارم 45 کی تصویر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں متعلقہ ریٹرننگ افسر کو بھیجنے کے بھی پابند ہوں گے. حلقہ NA-75 ڈسکا کے حوالے سے آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں. NA-75 ڈسکا میں ضمنی انتخابات کے لیے تعینات پریزائڈنگ افسران کے لیے اسمارٹ فون کو لازمی قرار دے دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تمام پریزائڈنگ افسران اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران کو موبائل پر اپنی لوکیشن آن رکھنے کی ہدایت کی ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ تمام پریزائڈنگ افسران پولنگ اسٹیشن پر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں فارم 45 کی تصویر لیں گے. پریزائڈنگ افسران فارم 45 کی تصویر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں متعلقہ ریٹرننگ افسر کو بھیجنے کے بھی پابند ہوں گے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ فار ری ہیبلیٹیشن میڈیسن راولپنڈی کا دورہ کیا. وزیر خارجہ کا آرمی میڈیکل کور کی سربراہ لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر اور آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ فار ری ہیبلیٹیشن میڈیسن کے سربراہ کمانڈنٹ میجر جنرل ظفر علی اور انسٹیٹیوٹ کی انتظامیہ نے خیر مقدم کیا. وزیر خارجہ نے انسٹیٹیوٹ کے سبزہ زار میں پودا بھی لگایا. انہوں نے طبی سہولیات کو سراہتے ہوئے کہا کہ ہماری مسلح فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں لازوال قربانیاں دی ہیں. پوری قوم سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. انہوں نے کہا کہ آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ فار ری ہیبلیٹیشن میڈیسن ملک میں مصنوعی اعضاء کا سب سے بڑا اور جدید مرکز ہے، جہاں خاص طور پر محاذ جنگ پر زخمی ہونے والے فوجیوں کا علاج کیا جاتا ہے. اور بات ہو جائے موذی کرونا وائرس کی. کرونا ملک بھر میں بے قابو ہوتا جا رہا ہے. تمام SOPs اور پابندیاں عوام کی لاپرواہی سے بے اثر ہو گئیں. کرونا 24 گھنٹوں میں پاکستان بھر میں مزید 98 انسانی زندگیاں نگل گیا. اموات 15,124 ہو گئیں. مزید 5,329 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے. 7,05,517 افراد کرونا میں مبتلا ہو چکے ہیں. 6,23,400 صحت یاب جبکہ 67,000 مریض زیر علاج ہیں. کرونا سے ملک میں مزید 98 افراد انتقال کر گئے. پنجاب میں 6,793، سندھ میں 4,520، خیبر پختونخوا میں 2,519، بلوچستان میں 212، گلگت بلتستان میں 103، آزاد کشمیر میں 386 اور اسلام آباد میں 591 اموات ہو چکی ہیں. 24 گھنٹوں میں 5,329 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے. پنجاب میں 2,40,584، سندھ میں 2,67,612، خیبر پختونخوا میں 94,880، بلوچستان میں 20,000، گلگت بلتستان میں 5,070، آزاد کشمیر میں 13,873 اور اسلام آباد میں 63,500 افراد کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں. ادھر دنیا بھر میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 29,02,000 ہو گئی ہے. مریضوں کی تعداد 13,37,00,000 تک جا پہنچی. 10,78,00,000 مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں. موذی کرونا وائرس کے وار دنیا بھر میں جاری ہیں. امریکہ میں 5,73,000، برازیل میں 3,41,000، بھارت میں
1,67,000, मैक्सिको में 2,05,600, रूस में 1,01,480, फ्रांस में 98,000, बरतानिया में 1,27,000 और सऊदी अरब में 6,719 अमवात हो चुकी हैं। कोरोना वैक्सीन के हवाले से आपको खबर दें कि रवां माह कोरोना वैक्सीन की 70 लाख डोजेस पाकिस्तान पहुंच जाएंगी। चीनी माहिरीन के ताउन से 30 लाख खुराकें मुकामी सतह पर तैयार की जाएंगी। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए वजारत सेहत डॉक्टर नौशीन हामिद के मुताबिक पाकिस्तान पहुंचने वाली 70 लाख डोजेज में साइनोफार्म की तैयार 40 लाख डोजेज और केन साइनो की खाम वैक्सीन शामिल हैं। डॉक्टर नौशीन हामिद ने बताया कि चीनी माहिरीन के ताउन से 30 लाख खुराकें मुकामी सतह पर तैयार की जाएंगी, जबकि पाकिस्तान में निजी शोबे पर वैक्सीन की दरामद पर कोई पाबंदी या रुकावट नहीं है, बल्कि निजी शोबे को आलमी सतह पर वैक्सीन के हसूल का मसला दरपेश है। उधर सिंध पुलिस के अफसरान और एहलकारों को भी कोरोना वैक्सीन लगाने का फैसला कर लिया गया है। 50 साल तक के अफसरान और एहलकारों को रजिस्टर्ड कराने का हुक्म दे दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसरान से वैक्सीनेशन सेंटर्स में खुसूसी डेस्क कायम करने की दरख्वास्त कर दी गई है। फील्ड फोर्स के साथ साथ दफ्तरी अमले को भी वैक्सीन लगाई जाएगी। AIG वेलफेयर ने तमाम डिस्ट्रिक्ट और रीजन्स के अफसरान को खत लिख दिया है। सिंध पुलिस के 6,366 अफसरान और एहलकार कोरोना से मुतासर हो चुके हैं। आपको अहम खबर से आगाह करेंगे। फिरदौस आशिक आवान कहती हैं कि वज़ीर आज़म ने कौम से निज़ाम बदलने का वादा किया था। पटवारी निज़ाम को बदलने के लिए टेक्नोलॉजी वाहिद हल था। करप्शन के खात्मे के लिए निज़ाम में तब्दीलियाँ ज़रूरी हैं। अवाम को जेब कतरों से महफूज किया गया है। डिजिटलाइजेशन निज़ाम से बदउनवानी का खात्मा मुमकिन होगा। अराजी रिकॉर्ड सेंटर से अवाम को सहूलत मैसर आएगी। डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान के बयान के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से निज़ाम बदलने का वादा किया था। पटवारी निज़ाम को बदलने के लिए टेक्नोलॉजी ही वाहिद हल था। करप्शन के खात्मे के लिए निज़ाम में तब्दीलियाँ ज़रूरी हैं। अवाम को जेब कतरों से महफूज किया गया है। डिजिटलाइजेशन निज़ाम से बदउनवानी का खात्मा मुमकिन हो सकेगा। अराजी रिकॉर्ड सेंटर से अवाम को सहूलत मैसर होगी। अवाम का खून चूसने वाली सबसे तरोताजा और सेहतमंद जोंक जो है उसका नाम पटवारी था। और उस पटवारी सरकार के अंदर जो अवाम का इस्तेसाल होता था उसके अंदर करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस का खात्मा करने के लिए निज़ाम को बदलना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत थी। और वो निज़ाम जो है वो बदलने के लिए टेक्नोलॉजी ही एक वाहिद ज़रिया और हल था। डिजिटल पाकिस्तान और डिजिटल पंजाब का जो नारा PTI की हुकूमत ने लगाया, सबसे अहम तरीन महकमा रेवेन्यू के अंदर उस डिजिटलाइजेशन को मुतारिफ कराना जुए शीर लाने से कम नहीं था, उसके मुतरादिफ सा। क्योंकि एक कई दहाइयों पर मुश्तमिल बल्कि कई सदियों पर मुश्तमिल जो निज़ाम था, जो रोज़नामचे से जुड़ा था, जो पटवारी के बस्ते से जुड़ा था, जो पटवारी की सोच से जुड़ा था, उसको बदल के एक डिजिटलाइजेशन प्रोसेस के ज़रिए ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करते हुए तमाम रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करना, फिर उन कंप्यूटराइजेशन के बाद अवाम को उस कंप्यूटर तक रसाई देने के। PDM के हवाले से आपको अहम खबर से आगाह करेंगे। सलीम मांडवी वाला कहते हैं कि PDM खत्म नहीं हुई, सिर्फ इख्तलाफात हैं, वो भी जल्द दूर हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी की डील का गलत तासुर दिया जा रहा है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सलीम मांडवी वाला ने कहा कि अगर एक पेज पर नहीं तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि PDM खत्म हो गई है। अपोजिशन ने पार्लिमानी रिवायात के मुताबिक तय किया है कि मिलकर चलेंगे। सलीम मांडवी वाला के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं, जो कहते हैं कि PDM खत्म नहीं हुई, इख्तलाफात हैं, वो भी जल्द दूर हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी की डील का गलत तासुर दिया जा रहा है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सलीम मांडवी वाला ने कहा कि अगर एक पेज पर नहीं
तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि PDM खत्म हो गई। अपोजिशन ने पार्लिमानी रिवायात के मुताबिक तय किया है कि मिलकर चलेंगे। बेसिकली देखें, एक चीज़ आप समझने की कोशिश करें कि जो पार्लियामेंट्री नॉर्म्स हैं और पार्लियामेंट्री एक्टिविटी है वो एक ऑपोजिशन और ट्रेजरी के बीच में होती है। तो बेसिकली हमने ये किया है कि वी अप्रोच्ड ऑल दी ऑपोजिशन पार्टीज़ और उसकी एक जॉइंट मीटिंग हुई उस दिन यूसुफ रज़ा साहब के ऑफिस में, और द इशू वाज रिजॉल्व कि सेनेट के अंदर जितनी पार्टीज़ हैं वो एक पेज पे होंगी और हम जॉइंटली ऑपोजिशन करेंगे। तो ये डिसीजन हुआ और मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट्री नॉर्म्स के मुताबिक ये बड़ा अच्छा डिसीजन हुआ है और मेरा ख्याल ऑपोजिशन बड़ी यूनाइटेड होगी सेनेट के अंदर और जितने भी इश्यूज हैं। आगे बढ़ते हुए आपको खबर देंगे राना सनाउल्लाह के हवाले से। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जहांगीर तरीन ने हमसे राब्ता किया तो पार्टी पॉलिसी के मुताबिक फैसला करेंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए लीगी रहनुमा का कहना था कि आज जहांगीर तरीन कह रहे हैं कि उनके साथ जुल्म हो रहा है। नून लीग के खिलाफ कार्रवाई पर जहांगीर तरीन ने कभी नहीं कहा जुल्म हो रहा है। तवक्को है कि डस्का का इलेक्शन साफ और शफाफ होगा। कल यहाँ पे जहांगीर तरीन साहब जो है वो अपनी ज़मानत में पेश होने के लिए आए थे और गालिबन इसी जगह पे खड़े हो के जहांगीर तरीन साहब ये कह रहे थे कि मेरे कारोबारी ट्रांजैक्शंस को, मेरे कारोबार को मेरा जुर्म बना के मेरे खिलाफ FIRs मुकदमे दर्ज हो रहे हैं और मेरे साथ जुल्म हो रहा है। हम किसी के साथ भी जो है वो होने वाले जुल्म को इंडोर्स नहीं कर सकते, ना उसको अप्रिशिएट कर सकते हैं, लेकिन मैं पूरी कौम के सामने ये बात रखनी चाहूँगा कि जहांगीर तरीन साहब जो आज कह रहे हैं कि मेरे ज़ाती कारोबार को उठा के मेरे खिलाफ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहम्मद जुबैर कहते हैं कि नया बजट आने वाला है लेकिन पता नहीं वज़ीर ख़जाना कौन होगा। नाअहल हुकूमत 3 वज़राए ख़जाना और 5 चेयरमैन FBR बदल चुकी है। ये लोग रहे तो मुल्क में मजीद तबाही आएगी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद जुबैर का कहना था कि शहजाद अकबर जाकर ये नहीं चेक करते कि चीनी क्यों महंगी मिल रही है। मरियम नवाज कह चुकी हैं कि जब तक हुकूमत को घर नहीं भेजेंगी, लंदन नहीं जाएंगी, वो कहीं नहीं जा रही। की चीज़ है वो मईशत है, महंगाई है, बेरोजगारी है, गुर्बत है और कहाँ पाकिस्तान जा रहा है। पिछले 3 साल में ख़ास तौर पर जब से PTI की हुकूमत आई है, तो इस वजह से एक तो ज़रूरी बनता है क्योंकि हर महीने मईशत के मुख्तलिफ इदाफ आते हैं, टैक्स कलेक्शन के हवाले से, ग्रोथ के हवाले से, फिस्कल डेफिसिट के हवाले से, और दूसरे जो इदाफ होते हैं मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं, एक तो हर महीने या हर क्वार्टरली या हर 6 महीने के बाद या एनुअल। तो एक तो वो ज़रूरी बनता है कि उसका तज्जिया किया जाए कि एक फाइनेंस मिनिस्ट्री में चेंजेस हुए हैं, उस हवाले से कि किस वजह से बार बार चेंज करना पड़ता है वज़ीर आज़म साहब को, अपनी जो माशी टीम है उसको चेंज करना पड़ता है, उस हवाले से भी बड़ा इम्पोर्टेंट था। और दूसरी अहमियत थी कि जो नए वज़ीर ख़जाना जिनको एडिशनल चार्ज दिया गया है हमाद अज़हर साहब को, उन्होंने भी बड़े बड़े दावे कर दिए हैं मईशत के हवाले से कि वो ज़बरदस्त मईशत चलती है। मसला ये होता है मईशत में 2 चीज़ें होती हैं बड़ी अहमियत, जिसमें आप जो मर्जी क्लेम करते रहें। एक तो आवाम से पर्सनल, चाहे वो रेडी वाला है, चाहे वो स्कूल टीचर है, चाहे वो मिडिल क्लास कोई अकाउंटेंट है या जो भी है, उसको मईशत के लिए वर्ल्ड बैंक और IMF की रिपोर्ट्स या हमाद अज़हर की स्टेटमेंट या इमरान खान। उधर अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख का कहना है कि हुकूमत गिराने और आर या पार की बातें करने वाले आज खुद दस्तो गिरेबां हैं। अपोजिशन वाले हुकूमत गिराने के बड़े बड़े दावे कर रहे थे। 2021 खुशहाली का साल साबित हो रहा है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख ने अपने एक बयान में कहा कि इमरान खान की जद्दोजहद की बदौलत मुल्क में खुशहाली आ रही है।
آج پاکستان کی برآمدات بڑھ چکی ہیں، اسٹاک مارکیٹ بلند ترین سطح پر ہے۔ حلیم عادل شیخ کا کہنا تھا کہ پچھلے سال کی نسبت مہنگائی میں کمی ہوئی ہے، ڈالر بھی گر چکا ہے، سب سے زیادہ گاڑیاں بھی مارچ 2021 میں فروخت ہوئیں۔ پاکستان اس وقت ترقی کی درست سمت پر گامزن ہے، مہنگائی کے چیلنج سے بہتر انداز میں نمٹا جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما راجہ ریاض نے دعویٰ کیا ہے کہ 15-20 روز قبل تک وزیراعظم عمران خان اور جہانگیر ترین کے تعلقات بہت اچھے ہو گئے تھے۔ جہانگیر ترین کے خلاف درج مقدمات زیادتی ہے۔ راجہ ریاض نے انکشاف کیا ہے کہ وزیراعظم سے جہانگیر ترین کا رابطہ تھا، اسی لیے جہانگیر ترین نے وزیراعظم کے اعتماد کے ووٹ کے لیے اہم کردار ادا کیا تھا۔ اعتماد کے ووٹ کے بعد رابطے اچانک ختم ہو گئے اور ایکشن شروع ہو گیا اور 3 FIRs ہو گئیں۔ اگر جہانگیر ترین کو انصاف نہیں مل رہا تو اپوزیشن کا احتساب کیسے درست ہو رہا ہے؟ راجہ ریاض نے کہا کہ جہانگیر ترین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور انہیں دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ ساتھ عدالت جانے کا مقصد ان کے ساتھ اظہار یکجہتی تھا۔ ووٹرز ہم سے سوال پوچھ رہے ہیں، یہی کارکردگی رہی تو الیکشن میں ہمارے بہت برے حالات ہوں گے۔ احتساب عدالتیں آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں سابق وزیر دفاع خواجہ آصف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 22 اپریل تک توسیع کر دی ہے۔ لیگی رہنما خواجہ آصف کو جیل حکام نے احتساب عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے سابق وزیر دفاع خواجہ آصف کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی اور ان کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے کے الزام میں جلد ریفرنس دائر کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ LDA سٹی نیا پاکستان اپارٹمنٹس بے گھروں کو چھت دینے کے وعدے کی تکمیل ہے۔ حکومت پنجاب نے عوام سے کیا گیا ایک اور وعدہ پورا کر کے سنگ میل عبور کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ 8500 کنال پر 35,000 سے زائد اپارٹمنٹس بنا کر وعدہ پورا کریں گے۔ پہلے مرحلے میں 4000 اپارٹمنٹس کی تعمیر کا پروجیکٹ جلد شروع کیا جا رہا ہے۔ چھوٹے ملازمین کو نرم شرائط پر قرضے اور وفاقی حکومت کی طرف سے سبسڈی بھی دی جائے گی۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ عمران خان کی قیادت میں عوام سے کیے جانے والے وعدے پورے کریں گے۔ پنجاب اب بدل رہا ہے، ترقی آ رہی ہے، تیزی سے خوشحال پاکستان کے سنگ میل کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ادھر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں کہ PDM مفاد پرستوں کا ٹولہ ہے۔ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان ذاتی مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ تمام ادارے ملک کی ترقی کے لیے بہترین کام کر رہے ہیں۔ صاف پانی کی فراہمی پر وزیر اعلیٰ پنجاب اور ہم ایک پیج پر ہیں۔ پنجاب بھر میں 4 ارب روپے سے زائد کے صاف پانی کے منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان نے کہا ہے کہ دنیا کو غربت، بڑھتی ہوئی عدم مساوات اور انتہا پسندی جیسے سنگین مسائل کا سامنا ہے۔ آج ہم دنیا کی تاریخ کے ایک اہم موڑ پر ہیں۔ کرونا ویکسین ہر جگہ دستیاب ہونی چاہیے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی سفیر منیر اکرم کا کہنا تھا کہ کرونا وبا، بڑھتی غربت، گہرائی عالمی کے ساتھ بازاری کا خطرہ ہے۔ عالمی برادری کو ان چیلنجز کا جواب حکمت عملی اور عزم کے ساتھ دینا چاہیے۔ کرونا ویکسین ہر جگہ دستیاب ہونی چاہیے۔ ہمیں یہ سوچنا اور سمجھنا چاہیے کہ جب تک ہر شخص محفوظ نہیں تو کوئی بھی محفوظ نہیں ہوگا۔ ناظرین، آپ کو خبر دیں کہ رمضان المبارک کے دوران وفاقی سرکاری دفاتر کے اوقات کار تبدیل کرنے سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام سرکاری دفاتر پیر سے جمعرات تک صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک کھلیں گے۔ جمعے کے روز صبح 10 بجے سے دوپہر 1 بجے تک کھلے رہیں گے۔ ایسے وفاقی سرکاری ادارے جو ہفتے میں 6 دن کھلے رہتے ہیں وہ روزانہ صبح 10 سے سپہر 3 بجے تک کھلے رہیں گے۔ جمعے کو سرکاری دفاتر صبح 10 بجے سے دوپہر 1 بجے تک کھلے رہیں گے۔
آگے بڑھتے ہیں، خبر دیں گے اداکارہ میرا کے حوالے سے۔ اداکارہ میرا نے پاگل خانے بھیجے جانے کی خبروں کی تردید کر دی ہے۔ اداکارہ میرا کہتی ہیں کہ امریکہ کے پاگل خانے میں نہیں بلکہ اپنے سسرال میں موجود ہوں۔ جھوٹی اور بے بنیاد خبریں نہ پھیلائی جائیں، مسلسل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سازشیں اتنی بڑھ گئیں کہ ڈپریشن کا شکار ہو چکی ہوں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ چند روز تک وطن واپس آ جاؤں گی۔ ادھر وزیر ثقافت پنجاب خیال احمد کاسترو نے ینگ آرٹسٹ نمائش کا افتتاح کر دیا۔ نمائش کی افتتاحی تقریب میں ایم پی اے طلعت نقوی، نامور اداکار اشرف خان، گلوکار ناصر براق سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ پنجاب بھر کے 47 نوجوان مصوروں کے 150 فن پاروں کی نمائش کی گئی۔ خیال احمد کاسترو کا کہنا تھا کہ بچوں کا کام دیکھ کر فخر محسوس کر رہا ہوں۔ خواہش ہے کہ وبا سے نجات کے بعد بچوں کے آرٹ کو مزید پذیرائی دینے کے لیے بیرون ملک نمائش منعقد کروائی جائے۔ ڈی جی پلاک ڈاکٹر سغرا صدف نے کہا کہ نوجوان مصوروں کی حوصلہ افزائی کے لیے پلاک نے پلیٹ فارم مہیا کیا ہے۔ فن پاروں کو دیکھ کر نوجوانوں کی آرٹ سے بے پناہ محبت ظاہر ہوتی ہے۔ ناظرین آپ کو خبر دیں کہ عالمی مالیاتی ادارے نے پاکستان کے لیے 5ویں جائزہ رپورٹ جاری کر دی ہے۔ جائزہ رپورٹ آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کے بعد جاری کی گئی ہے۔ رپورٹ میں پاکستان کی معاشی کارکردگی اور مستقبل کے حوالے سے جائزہ پیش کیا گیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان حکومت نے بجلی 3 روپے 34 پیسے مہنگی کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ رپورٹ کے مطابق پہلے مرحلے میں 1 روپیہ 95 پیسے بجلی مہنگی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ دوسرے مرحلے میں بجلی مزید 1 روپیہ 63 پیسے مہنگی ہوگی۔ سال 2021 میں معاشی ترقی کی شرح محض 1.5% رہے گی۔ اگلے سال پاکستان کی معاشی شرح نمو 4% ہو سکتی ہے۔ اور ناظرین روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر تیزی سے نیچے گر رہی ہے۔ ایک مرتبہ پھر امریکی کرنسی 16 پیسے سستی ہو گئی ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق رواں ہفتے کے چوتھے کاروباری روز کے دوران انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر مزید 16 پیسے سستا ہو گیا ہے۔ قیمت 153 روپے 18 پیسے سے گر کر 153 روپے 2 پیسے ہو گئی ہے۔ گزشتہ روز بھی روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر 15 پیسے سستا ہو گیا تھا اور قیمت 153 روپے 33 پیسے سے کم ہو کر 153 روپے 18 پیسے ہو گئی تھی۔ اور اب جانتے ہیں موسم کی صورتحال۔